सानू ते कैद सजन दा गहना है, ते वो जिंज रखे उंज रहना है। और हमने न कभी कतरे पे गौर किया और न दरिया देखा, बस जहां तेरी झलक देखी वहीं डूब गए। इकबाल कहने लगे रात फरिश्ते आपस में बातें कर रहे थे कि सुना है पाकिस्तान के हिंदुस्तान के मुसलमान जवान मायूस हो गए। कहने लगा ना मायूस होना, निकल के सहरा से जिसने रूमा की सल्तनत को उलट दिया था, सुना है मैंने ये कुदसियों से, वो शेर फिर होशियार हो। मुझे रमजान शरीफ से पहले ना एक बच्चे ने रुका दिया, मिंबर की तरफ जा रहा था मैं जुम्मे का बयान करने के लिए, तो रुका दिया। कहने लगा हज़रत साहब रोजे आ गए, हमने भी मस्जिद जाना है, जरा पक्के नमाजियों से कह दें तिरछी नजरों से ना देखें, हमें घूरे ना, हम गलत हैं। रमजान के रमजान आते हैं कि मैं अभी आ रहा था ना, तो प्यारे बच्चे नौजवान ऐसे मेरी गाड़ी के आगे घूम रहे थे, तो मैं अपने आप पे अफसोस कर रहा था, असी आने आ मुंडे प्यार नहीं करते, ये तको ना मुंडे बेचारे कितना प्यार करते ने दीन दिन हाथ। हालांकि मेरी कोई अज़ियत नहीं है, मसलन मेरे साथ क्यों इस तरह करें, मैं पसंद नहीं करता इस्तकबालों को, लेकिन सोच रहा था कि यार अगर दीन के खादिमों से इन बच्चों का इतना प्यार है तो मदीने वाले रसूल से कितना प्यार है। अपने दिलों में लोगों के लिए थोड़ा दिल थोड़ा बड़ा करें। ये कुछ लोग पसंद नहीं आ जाते, कबूल नहीं हो जाते, कुछ लोगों को मांग नहीं लिया जाता, कुछ को रख नहीं लिया जाता, कुछ लोगों को कह नहीं दिया जाता तूने जाना नहीं। तो किसी ने कहा था इश्क उजरत तलब न था वरना हम तेरे दर पे नौकरी करते। कुछ तो तड़पते हैं ना, तो कुछ को कहा जाता है यार तू आ जाना, तू रह जाना। हज़रत साद बिन हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया एक शख्स ने बादलों के अंदर से आवाज सुनी कि फलां आदमी का खेत और बाग खुश्क हो गया है, वहां बरसो और उसके खेत को सैराब करो। तो बड़ा हैरान हुआ कि बादल से आवाज आ रही। फिर उसने देखा कि एक पहाड़ी पर बारिश हुई, वो बादल वहां बरसा, फिर नालियों से होता हुआ पानी एक तरफ चला। तो जिसने आवाज सुनी थी हुजूर बयान कर रहे हैं, वो भी पीछे पीछे चला कि पानी किधर जा रहा है। उसने जाके देखा कि एक मकाम पे एक बाग को वो पानी लग रहा है और एक आदमी वो पानी लगा रहा है। उसने उससे पूछा तेरा नाम क्या है? उसने कहा क्यों? कहने लगा बता ना। उसने नाम बताया तो कहने लगा यही तो वो नाम है जो मैंने बादलों के अंदर से सुना है कि फलां के खेत को पानी दे दो। उसने कहा यार तू क्या अमल करता है कि स्पेशल तेरे लिए बारिश बरसे? ये बुखारी पढ़ रहा हूं, सियासता से हदीस अर्ज कर रहा हूं। उससे पूछा तू क्या काम करता है कि जनाब अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म करम आया कि खास तेरे लिए पानी बरसे और तेरे खेत को सैराब करे। तो उसने कहा छोटा जिम्मेदार हूं, पर जब फसल उगती है तो 3 हिस्से करता हूं। एक हिस्सा अपने बाल बच्चों पे बहन भाइयों पे खर्च करता हूं, एक हिस्सा पूरा, और एक हिस्सा दोबारा काश्तकारी पे लगाता हूं, और तीसरा हिस्सा खालिस मैंने मिस्कीनों यतीमों और गरीबों के लिए रखा हुआ। हज़रत अली अखरोट खा रहे थे तो पूरा जोर लगा रहे हैं तो अखरोट कोई नहीं टूटता, पूरा जोर 2-3 दफा, कभी इस दांत में कभी इस दांत में, टूटता ही नहीं। कहते मैं हंसने लगा तो हजरत अली ने मुझे पास बुलाया, कहा बेटे इधर आ। तो मैं गया तो कहने लगे क्या सोच रहा है? कहते मैं डर गया। मैंने कहा हुजूर कुछ भी नहीं। लेकिन नहीं जो सोच रहा था तू बता। मैंने कहा नहीं कुछ नहीं। और मानने लगे मैं बताऊं तू क्या सोच रहा था? बताऊं? का हुजूर बताइए। आप फरमाने लगे तू सोच रहा था बाबे से अखरोट तो टूटता नहीं, खैबर कैसे तोड़ दिया था? तो फरमाते हैं शेरे खुदा का रंग ही बदल गया। पहले मुस्कुरा रहे थे, फिर अंदाज बदल गया। उन्होंने अपने मुंह से वो जो अखरोट लगा था झाड़ा, हाथ यूं झाड़े, इमामा सीधा किया
اور فرماتے ہیں شیر خدا بن کے بیٹھ گئے, کہنے لگے بیٹے اخروٹ کو چھوڑ, کوئی خیبر آ تو لا, میں ابھی بھی توڑنے کو تیار ہوں. ایک بات ہے سیدنا عمر کی, شیر کی باتیں شیروں جیسی. حضرت عمر فرمایا کرتے تھے مجھے اپنے رب کی رحمت سے امید اتنی ہے کہ نبیوں رسولوں پیغمبروں کے بعد اگر یہ اعلان ہوا نا کہ ساری دنیا کے لیے فیصلہ اور ہے, ایک بندہ صرف جنت میں جائے گا, تو حضرت عمر کہتے ہیں مجھے پکا یقین ہے رب بڑا مہربان ہے, عمر کو جنت دے گا. لیکن حضرت عمر کہتے ہیں مجھے ڈر اتنا لگتا ہے, اس لیے کہ جتنا کریم ہے نا اتنا بے نیاز بھی ہے. اس کی بے پرواہی سے اتنا ڈرتا ہوں کہ اگر قیامت میں اعلان ہوا نا سب جنت میں چلے گئے, ایک رکے اس کا حساب سخت ہے, اس سے باز پرس کرنی ہے, استفسار کرنا ہے, ایک رکے. تو حضرت عمر کہتے ہیں مجھے ڈر لگتا ہے کہ وہ بندہ میں ہی ہوں گا جسے روک لیا جائے. میرے ایک شخص نے نام لیا محمد اجمل, اور میں نے کہا بھائی پورا نام محمد اجمل رضا قادری ہے میرا, اور میں نے اپنی وصیت لکھ کے رکھی ہوئی ہے. وصیت تو میں نے لکھا ہوا ہے کہ جب میں مر جاؤں تو سب سے پہلے میری قبر پہ قادری لکھا جائے, اس لیے کہ یہ میری نسبت ہے, اور مجھے امید ہے کہ صبح قیامت جب میدان حشر میں اٹھایا جاؤں گا تو اس کی برکت سے اللہ فرمائے گا اس کو بھی بلا لو, یہ بھی عبد القادر جیلانی کا نام لیا کرتا تھا. اور اگر محبت اخلاص والی ہو, پیار والی ہو, عقیدت والی ہو, تو حضرت ابو ذر غفاری نے تو کہا تھا یا رسول اللہ اگر بندہ کسی نیک بندے سے پیار کرے, نہ اس سے مل سکے, نہ اس طرح کے کام کر سکے, پھر بھی کوئی نتیجہ نکلے گا, تو حضور نے فرمایا پیار خالص کرے, اللہ قیامت کے دن دونوں کو جمع فرما دے گا. جو پتہ ہے بندہ نیک کون ہوتا ہے؟ جس کی تنہائی نیک ہوتی ہے, جو اکیلے میں نیک ہوتا ہے. تنہائی جس کی پاک صاف ہوتی ہے اصل میں وہ بندہ نیک ہوتا ہے. رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے پتہ ہے روزے دار کی فضیلت کیا بیان فرمائی؟ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رب فرماتا ہے ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہے, روزہ میرے لیے. اور فرمایا میں خود جزا دوں گا روزے کی, میں خود جزا دوں گا روزے کی. اور حضور فرماتے ہیں روزہ ڈھال ہے, جو شخص روزہ دار ہو وہ بےہودگی سے, فحش گوئی سے اجتناب کرے. اور اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر کوئی شخص اسے گالی دے, اگر کوئی شخص اس سے جھگڑا کرنا چاہے تو پتہ کیا جواب دے؟ اسے کہے بھئی میں روزے دار ہوں, میرے منصب کا تقاضا نہیں کہ میں تیرے ساتھ الجھوں.